nothing to report, no progress and no date fix. जिस कदर flexibility मुमकिन थी वो हमने दिखाई, उसके बावजूद वो ना कानून साजी ना TOR साजी पर ऐसे किसी फार्मूले पे आने को तैयार है जिस पे बगैर किसी के इस्तिस्ना के एहतसाब का अमल हो सके। अब वाहिद जो हमें पेशरफ दिखाई दे रही है वो अपनी सियासी जमातों की क़यादत से मशावरत की जाए, मिल बैठा जाए, सर जोड़ा जाए और देखा जाए कि अब इस सूरत हाल के बाद क्या आगे किस तरह बढ़ना है, क्या करना है। गवर्नमेंट ये चाहती है कि इंक्वायरी कमीशन बने और गवर्नमेंट के पास एक ऑप्शन नहीं है, इसके लिए और भी ऑप्शन है, लेकिन हमारा पहला ऑप्शन यही है कि अपोजिशन के साथ इत्तेफाक राय से मिल बैठ के बात के टर्म्स ऑफ रेफरेंस बना ले। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम अपना गिरबान में मतीउल्लाह जान। पनामा स्कैंडल की तहकीकात का ऊँट किसी करवट नहीं बैठ रहा, बल्कि आज की खबर यह है कि रस्सी तोड़ाकर भागने के चक्रों में है। अपोजिशन जमातों और हुकूमती अरकान ने पनामा तहकीकात के हवाले से अदालती कमीशन के ज़ाब्ता कार को हतमी शक्ल देनी थी। उसके इख्तिताम पर यह खबर आई है कि डेडलॉक बरकरार है। हुकूमत और अपोजिशन में अहम निकात पर इख्तलाफात बरकरार हैं। यकीनी तौर पे ये खबर कोई अच्छी खबर नहीं, क्योंकि इससे पहले ही तहरीक इंसाफ और चंद दूसरी जमातों ने ये कहा था कि अगर हुकूमत ने तावन न किया और अपोजिशन के TORs के हवाले से मस्बत रद्द अमल का इजहार न किया तो फिर एहतजाज होगा और लोग सड़कों पर निकलेंगे। अब आज के इस प्रोग्राम में हम यही जानने की कोशिश करेंगे कि आज भी अगर डेडलॉक बरकरार रहा है तो फिर सियासी सूरत हाल आइंदा की मुल्क में क्या होगी। तहरीक इंसाफ ने पहले ही एक कॉल दे रखी है धरने की और लॉन्ग मार्च की ईद के बाद के हवाले से, और उसकी तैयारियां भी हो रही हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी कहा है कि पीपल्स पार्टी भी सड़कों पर आएगी अगर वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने अपोजिशन के TORs पे इत्तफाक न किया। आज के इस प्रोग्राम में मेहमानों का तारफ़ कराते चले। हमारे साथ मौजूद हैं अमजद अली खान, रुकन कौमी असम्बली हैं, तहरीक इंसाफ से इनका ताल्लुक़ है। इनके साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब रजब अली बलोच साहब, रुकन कौमी असम्बली हुक्मरान जमात मुस्लिम लीग नून से, और इनके साथ सेनेटर गयान चंद, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के। हमें टेलीफोन लाइन पे अभी ज्वाइन किया है सेनेटर मियां मोहम्मद अतीक, जो सदर हैं MQM पंजाब के। सेनेटर अतीक साहब, आप अगर हमारे साथ हैं तो हमें कुछ बताना चाहेंगे आज के इजलास में क्या हुआ और ये डेडलॉक कैसे पैदा हो गया? जी, एक्चुअली मैं पहले जो था वो अपना जो हमारी ये मुत्तहिदा अपोजिशन की ये मीटिंग थी उसमें मैं मौजूद था, और वहाँ हमारे सारे अपोजिशन के जो मेंबरान हैं, इसमें पनामा की जो कमेटी है उसमें अपोजिशन के उनके साथ था, तो वहाँ हमारी काफ़ी सारी डिस्कशन हुई और उसमें यही कहा था कि जो पुरानी बात पर आज जरूरत है कि आया पर हुकूमती अरकान बात को आगे डायरेक्शन में लेकर चलती। तो उसके बाद फिर जब वहाँ पर गए हॉल में जहाँ पर हुकूमती अरकान मौजूद थे, तो मैंने तमाम वहाँ पर हुकूमती अरकान के हैं उनसे मुलाकात की, और ख़ास तौर पर मैं मिला सागदार साहब। हमें अभी ज्वाइन किया है हमारे सीनियर रिपोर्टर इंतज़ार हैदरी। इंतज़ार हैदरी साहब, क्या फैसला हुआ है और बाहर आके अरकान पार्लिमानी कमेटी ने क्या बताया है मीडिया को? जी बिल्कुल, आज पार्लिमानी कमेटी का 8वां इजलास हुआ है, लेकिन ये भी बेनतीजा साबित हुआ है। मती, अगर हम इसका जायजा लें इस इजलास का, तो 7 इजलास इससे पहले हुए। ये फैसला किया गया था कि तमाम फैसले इत्तेफाक राय से किए जाएंगे, लेकिन किसी एक बात पर भी इत्तेफाक राय नहीं हो सका। वज़ीर आज़म और उनके खानदान से एहतसाब की बात की जा रही है अपोजिशन की जानिब से, और ये कहा जा रहा है कि आगाज उनसे किया जाए, जबकि हुकूमत बज़िद है कि वज़ीर आज़म का नाम पनामा लीग्स में नहीं है, इसलिए उनका नाम खारिज किया जाए। अलबत्ता उनके बेटों का नाम उसमें है और उस पर हम रजामंद हैं अगर TORs में उनको शामिल किया जाता है। तो इसी सिलसिले में 4 नुकात पर एक TORs मरतब किए थे हुकूमत ने, और उन TORs को फिर अपोजिशन के सामने पेश किया गया था, तो अपोजिशन ने अपने जवाब भी दाखिल कराया था उसी पे हुकूमत के सामने। उसके बाद फिर ये मामला चलता रहा। 7वें इजलास में ये बात जब आई, उस वक्त डेडलॉक बरकरार हो गया। उस वक्त
شاہ محمود قریشی کا یہ کہنا تھا کہ پہلے تو معاملہ جوں کا توں تھا، لیکن بات اور گر گئی ہے۔ اس کے بعد پھر شاہ محمود قریشی نے یہ تجویز دی تھی اپوزیشن جماعتوں کو کہ ہمیں اس اجلاس میں شرکت اب نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ یہ اجلاس بے نتیجہ ہیں۔ حکومت جو ہے صرف ٹائم گین کر رہی ہے، وہ صرف ٹپاؤ والی حیدر صاحب ہمیں یہ بتائیں کہ آج کے اجلاس میں کیا ہوا، کیا واقعہ ہوا؟ جی، آج کے اجلاس میں یہ ہوا کہ اپوزیشن کا پہلے مشاورتی اجلاس ہوا۔ شاہ محمود قریشی نے اپنی تجویز جب رکھی تو اس وقت اب متحدہ اپوزیشن نے فیصلہ کیا کہ ہم اس اجلاس میں شرکت کے لیے جائیں گے اور دیکھیں گے کہ حکومت کا موڈ کیا ہے۔ اسی سلسلے میں آج کا اجلاس ہوا۔ آج کا اجلاس جب شروع ہوا تو اس میں سب سے جو بڑی بات تھی وہ یہی تھی کہ جو نیا احتساب بل لانا ہے اس میں جو بات ہے وہ مینشن کی جائے، یہ شامل کیا جائے کہ احتساب کا عمل وزیر اعظم اور ان کے خاندان سے شروع کیا جائے گا۔ اسی معاملے کو لے کر حکومت بیٹھ گئی اور اسحاق ڈار اور خواجہ سعد رفیق نے واضح الفاظ میں کہا کہ ہم وزیر اعظم کا نام کسی صورت شامل نہیں کر سکتے۔ اس معاملے پہ تقریباً 1.5 گھنٹے تک بحث ہوتی رہی اس ایک نقطے پہ، لیکن کوئی نتیجہ اخذ نہ ہوا۔ اس کے بعد پھر اس اجلاس کو ختم کر دیا گیا۔ البتہ اس بات پہ بھی اتفاق نہیں ہوا کہ اب آئندہ اجلاس کب ہوگا۔ اب صورتحال یہ ہے کہ جب جیسے ہی اجلاس ختم ہوا، ہم نے شاہ محمود قریشی سے استفسار کیا کہ آخر ہوا کیا، تو انہوں نے یہ کہا کہ ڈیڈ لاک برقرار ہے۔ جب ان سے پوچھا گیا کہ ڈیڈ لاک برقرار ہے کس وجہ سے برقرار ہے، انہوں نے کہا کہ میں آپ کو صرف تیرا وقت اتنی بات بتاتا ہوں کہ یہ ڈیڈ لاک برقرار ہے، اور اس بات کا اتفاق بھی نہیں کہ آئندہ اجلاس کب ہوگا۔ 8 اجلاس ہوئے ہیں، کب طے کیا جاتا تھا، وقت طے کیا جاتا تھا، دن طے کیا جاتا تھا، کون سے دن کون سے وقت اجلاس ہوگا، لیکن آج نہ وقت طے کیا گیا نہ دن طے کیا گیا، اور اس وقت شدید ڈیڈ لاک ہے۔ اس میں جو ہے وہ کمی آنے کے بجائے اس میں بڑھوتری آ گئی ہے۔ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ ہمارے مطالبات کو تسلیم نہیں کیا جا رہا، حکومت ہمارے مطالبات کو یکسر مسترد کر رہی ہے۔ اس لیے ہم نے بھی فیصلہ کیا ہے کہ جب تک ہماری بات نہیں مانی جاتی اس وقت تک آئندہ اجلاس نہیں جائیں گے۔ اسی سلسلے میں ابھی ایک مشاورتی اجلاس شروع ہو چکا ہے اس وقت اعتزاز احسن کی سربراہی میں، ان کے چیمبر میں، اور اس اجلاس میں اس وقت الیاس بلور موجود ہیں، طارق اللہ موجود ہیں، اس کے طارق چیمہ موجود ہیں، اور شاہ محمود قریشی اس اجلاس میں موجود ہیں۔ اس میں مشاورت کی جا رہی ہے کہ اب آئندہ کیا حکمت عملی اپنائے گی۔ انتظار حیدری صاحب، حکومتی نمائندوں میں سے کسی نے میڈیا سے بات کی، ان کا کوئی موقف سامنے آیا اس اجلاس کے بعد؟ جی، جیسے ہی یہ اجلاس ختم ہوا ہم نے خواجہ سعد رفیق صاحب سے اس سلسلے میں گفتگو کی اور ان سے پوچھا کہ آپ بتائیں گے اس حوالے سے کچھ۔ انہوں نے کہا فی الوقت ہم اپنی مشاورت کریں گے، اور اس کے بعد کچھ دیر بعد ہم میڈیا کو بریفنگ بھی دیں گے باقاعدہ، اور اس میں پھر ہم واضح کریں گے کہ کون کون سے معاملات تھے جن پر اتفاق رائے ہوا، لیکن کون کون سے معاملات تھے جن پر اپوزیشن نے ہٹ درمی کا مظاہرہ کیا، اور اس وجہ سے یہ معاملہ جو ہے وہ آگے نہیں بڑھ رہا۔ اب سچویشن اگر موجودہ سچویشن کی بات کی جائے تو صورتحال یہ ہے کہ طے تو یہ کیا گیا تھا کہ تمام معاملات اتفاق رائے سے طے کیے جائیں گے، لیکن اس وقت حکومت بھی اپنی ایک حکمت عملی مرتب کر رہی ہے، اور وہ کوشش کر رہی ہے کہ کم سے کم 2 ارکان کو اپنے ساتھ ملا لے اور کثرت رائے سے ٹی او آر مرتب کر لے اور وہ رپورٹ جو ہے وہ ایوان میں پیش کر دے۔ بہت شکریہ انتظار حیدری، ہمیں اپڈیٹ دے رہے تھے آج کے اجلاس کے حوالے سے۔ امجد خان صاحب، آپ کو تو پھر جواب مل ہی گیا ہوگا، تو اب کیا اس کے بعد آگے کیا مستقبل دیکھ رہے ہیں؟ کیا تحریک انصاف اپنے اعلان کردہ احتجاج کو اب فالو کرے گی یا ابھی بھی کچھ گنجائش ہے؟ دیکھیں، پاکستان تحریک انصاف تو سنجیدگی دکھا رہی ہے اور متحدہ اپوزیشن بھی سنجیدگی دکھا رہی ہے۔ جس طرح حکومت کے رفقا ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ رفقا جو ہیں وہ پورس کے ہاتھی کے کام کر رہے ہیں نواز شریف صاحب اور ان کے خاندان کے لیے، کیونکہ مسئلہ خاندان کا ہے اور نواز شریف صاحب کا ہے۔ وہ اس لحاظ سے کہ ایک انٹرنیشنلی جو چیز باہر آئی اور بتایا گیا اس میں کہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنی آف شورس کمپنی رکھی ہیں، تو چونکہ جب مسئلہ آیا میاں صاحب نے 2 دفعہ قوم کو خطاب بھی کیا، اور اس کے بعد نیشنل اسمبلی میں انہوں نے اپنے کاغذات نہیں رکھے، تو انہوں نے کہا کہ ہم اس پہ سنجیدگی دکھاتے ہیں۔ ہم نے کہا آئیں، ٹی آرز پہ پارلیمانی کمیٹی بن گئی، پارلیمانی کمیٹی کے اندر ہم تو سمجھتے ہیں کہ انہیں مسئلے کو جتنا جلد ہو سکے اپنے آپ کو کلیئر کرائیں۔ آج کے اجلاس کے بعد اب کیا ہوگا؟ ہم دیکھیں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جو گورنمنٹ کا جو کردار ہے وہ انہیں دلدل میں پھنسا رہا ہے، اس لحاظ سے کہ لوگ جو ہیں، پوری قوم جو ہے وہ دیکھ رہی تھی کہ گورنمنٹ کتنی سنجیدگی دکھاتی ہے۔ اب چونکہ گورنمنٹ سنجیدگی دکھانے میں ناکام رہی ہے، تو اس کا آپ دیکھیں کہ اس کے لیے ہم پاکستان تحریک انصاف جو ہے، جس طرح خان صاحب نے کہا، تحریک انصاف نے کہا کہ ہم روڈوں پہ آئیں گے اور اس پاناما گیٹ کو منطقی انجام تک لے کے جائیں گے۔ ٹی آرز کے حوالے سے اب یہ بھی بات ہو رہی ہے کہ اکثریتی
फैसला हो जाएगा, अगर जमात इस्लामी या ANP या MQM साथ देती है हुकूमत का, तो वो तो TOR जो हैं वो हतमी हो जाएंगे अक्सरियती फैसले के साथ। देखिए, हतमी तभी कहला सकते हैं जब इन्हें कौम का एतमाद हो। अपोजिशन पार्टियां जो हैं वो मैं समझता हूँ सारी हमारे लिए काबिल एहतराम है, लेकिन जो बड़ी पार्टियां हैं अगर उनमें राय शामिल नहीं होगी तो हम नहीं समझते कि ये पूरी कौम के मुतफ़िका TORs होंगे। जैसा सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हमें मुकम्मल तरीन TORs चाहिए, उसमें कानून साजी चाहिए और हमें अपना मतलब एतमाद भी चाहिए। अच्छा, डेडलॉक का नुकसान किसको होगा? गवर्नमेंट को। जी रजब साहब, ये डेडलॉक अगर है तो इसकी ज़िम्मेदारी तो किसी पे होगी ना फिर? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़िम्मेदारी जो इसकी दोनों अतराफ़ पे है, और यकीन करें कि मैं अगर थोड़ा सा आप इसको पीछे से देखना शुरू करें, जब ये ऑफ शोर कंपनियों वाला सिलसिला आया तो उस वक़्त इमरान खान साहब ने, PTI के दोस्तों ने मुतालबा किया कि जी आप कमीशन बनाएं। कमीशन बना, फिर कहा कि नहीं रिटायर्ड जजों पे नहीं, हाजिर जजों पे कि किसी आला अफसर से तहकीकात कराई जाए। फिर शुएब सडल साहब का नाम ले दिया गया। यानी कि गवर्नमेंट जिस चीज़ पे मानती गई, जो उन्होंने आखिरी उन्होंने ये कहा कि जी चीफ जस्टिस की सरप्राइज में उसको भी मान ली। जिस चीज़ को मानती है, मैं गुजारिश करूँ, हाँ आज की बात, आज की बात करता हूँ। आप जो कुछ इनका मानते जाएंगे, इनकी उससे बढ़ के तकरार बढ़ती जाएगी कि नहीं अब ये भी करो, ये भी करो, ये भी करो। मुझे यकीन है चूँकि अभी TORs वाले ये तय हुआ है सारी जमातों में कि जो अंदर गुफ्तगू हो रही है, जो हमारे नुकात हैं उनको बाहर ना लाया जाए, लेकिन अगर कभी ये नौबत आई, ये चीज़ें बाहर आईं, तो आपको ये अंदाज़ा हो जाएगा। देखिए ना, आप किन से तवक्को कर रहे हैं कि वो TORs के आप बैठ जाएंगे? उन्होंने तो इंडिया में बैठ के सारा प्रोग्राम शेख रशीद साहब ने, इमरान खान साहब ने, अंकल जो वो वो जो आते हैं मौलाना साहब, उन्होंने भी, कादरी साहब भी अब तशरीफ़ ला रहे हैं, उन्होंने भी डेट दी है। तो ये तो एक पिक्चर ऑलरेडी बन चुकी हुई है, उन्होंने बना ली हुई है। ये TOR वाला तो एक बहाना कर रहे हैं, इसको एक सियासी तरीके से देखिए गुजारिश ये बहाना छीन क्यों नहीं लेते? छीनने की हम TOR पे राजी हो जाए। देखिए जी, आज के दिन तक उनको हम ला के बिठा के, हमारी मुख्तलिफ जमातों के साथ जो गवर्नमेंट रब्ता करती है, कहती है कि आए हमारे साथ एक नशिस्त और करें। मकसद देखें, बात ये होती है कि आप अगर एक चीज़ को इस चीज़ पे लेके ही आ जाते हैं कि भाई नहीं तुम मान जाओ, तुम तो ये अपने मुंह से कह दो कि तुम तो मुजरिम हो, मुलजिम नहीं मुजरिम हो, ये कोई इस किस्म की। देखें, इसमें मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ, ये एहतजाज में ना जाएं, इनके पास कोई और रास्ता नहीं है। जो दूसरी जमात, मेरे ये भाई बैठे हैं पीपल्स पार्टी वाले हैं, ये अगर इस चीज़ पे महदूद नहीं कर लेते कि सिर्फ प्राइम मिनिस्टर या उसकी फैमिली का ना हो, अगर उससे हट के ये साहब अगर निकल पड़ा, तो मेरा भाई ये अब ये दुनिया जानती है कि कितने बड़े मेगा स्कैंडल जो हैं वो इस वक्त पड़े हुए हैं, जो गुज़श्ता हुकूमत गुजर के गई। नज़र आ रहा है कि इनको अपने इस चक्कर में फंसा दो ताकि हमारी तरफ किसी का ध्यान ही ना जाए। बाहर मैं सिर्फ ये बताना चाहूँगा कि इसमें अगर जिसको कहते हैं ना, आपने एक सवाल पूछा कि नाकाम कौन होगी। नाकाम सिर्फ हुकूमत नहीं होगी, नाकाम जो है वो सियासी इदारे होंगे। उन सियासी इदारों में PTI भी शामिल होगी, उन सियासी इदारों में पीपल्स पार्टी भी शामिल होगी, उनमें दीगर जमातें भी शामिल होंगी। हर किसी का स्टेक है। KP में इनकी हुकूमत है, सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, मरकज़ में हमारी हुकूमत है। तो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि इल्ज़ाम तो बड़ा प्राइम मिनिस्टर की फैमिली पे है ना, तो मैं फैमिली पे चलें यही समझ लें। इल्ज़ाम तो खैर 250-400-500 बंदों की ऑफशोर कंपनियां पाकिस्तान में देखें। सबसे पहले मैं समझता हूँ कि सबसे पहले मैं एक छोटी सी ब्रेक लेना चाहूँगा और ब्रेक के बाद बात जाएगी। वेलकम बैक। अपना गिरबान में हम बात कर रहे हैं पनामा TORs के हवाले से जो पार्लिमानी कमेटी का इजलास हुआ और उसमें डेड लॉक पैदा हो गया। हमारे साथ मौजूद हैं सेनेटर ज्ञान चंद, रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ज्ञान चंद साहब, खुर्शीद शाह साहब भी अभी जरदारी साहब को मिल के आए हैं, और बिलावल भुट्टो ने भी ऐलान कर दिया कि हम सड़कों पर होंगे अगर इस पर इतफाक़ ना हुआ। तो बुनियादी तौर पर पीपल्स पार्टी अब क्या करेगी? ये आज का इजलास तो बड़ा अहम था और आपकी वजह से तहरीक इंसाफ भी इस इजलास में शरीक हुई, तो
تو اب اس ڈیڈ لاک کے بعد پیپلز پارٹی کا کیا لاہے عمل ہوگا؟ دیکھیں ڈیڈ لاک کا ہونا بہت خراب خبر ہے، اچھی خبر نہیں ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ یہ سسٹم جب چل سکتا ہے جب ہم ان اداروں کو مانیں، ہم ٹرانسپیرنٹلی وہ کام کریں. معاملہ صرف اتنا ہے کہ وزیر اعظم کے خاندان کا اس میں نام آیا ہے تو وہیں سے احتساب شروع ہونا چاہیے. اگر اس میں ان کو احتساب میں جانے سے کیا خرابی ان کو نظر آ رہی ہے، کیوں نہیں جا رہے ہیں؟ اگر وزیر اعظم صاف ہیں تو وہ کوئی بھی ٹی او آرز ہوں وہ تو نکل. کمیٹی بنی ہی اس لیے کہ پہلے گورنمنٹ اپنے ہی ٹی او آرز پہ تحقیقات کرانا چاہ رہی تھی، اور اب بھی اگر انہی ٹی او آرز پہ ان کا رکی رہے گی تو لازمی ڈیڈ لاک تو پیدا ہونا ہے. اور ڈیڈ لاک اگر پیدا ہوتا ہے تو باقی جو راستے ہیں وہ کھلتے ہیں. وہ روڈوں کا احتجاج بھی ہے اور تحریک چلانا بھی ہے، لیکن یہ معاملہ ادھر تو نہیں روکے گا کہ کسی کو بھی یہ فری ہینڈ دے دیا جائے کہ آپ پاکستان کو لوٹتے رہیں اور باہر اپنی کمپنیاں بناتے رہیں اور ہم سب خاموش ہو کر بیٹھے رہیں کہ بھئی کیونکہ یہ ان کے خلاف کوئی یہ تحقیقات نہیں ہو سکتے. پہلے بھی آپ دیکھیں نا، نواز شریف صاحب کو تو جیل سے جہاز میں چڑھا کر بھیج دیا گیا، ہمارے وزیر اعظم کو تو پھانسی چڑھایا گیا، بے نظیر صاحب واپس آئی تو ان کو اڑا دیا گیا. تو یہ معاملات جب تک سیدھے راستے پہ نہیں آئیں گے تو اس ملک کے مفاد میں ہے کہ ہم سب کو ایک برابر کی اکراس دا بورڈ احتساب ہو اور سب کو برابری کے بنیاد پہ ٹریٹ کریں. اچھا یہ بتائیں نا کہ آج کے ڈیڈ لاک کا ذمہ دار تحریک انصاف ہے یا حکمران جماعت؟ دیکھیں ہم لوگ حکمران جماعت ہی ڈیڈ لاک کیا ہے. حکمران جماعت نے فیصلہ کر کے رکھا ہے کہ ہمیں کسی بھی صورت میں ہم احتساب کے سامنا نہیں کریں گے، نہ اس سے پہلے انہوں نے کیا ہے، اس سے پہلے کیا ہے. اس لیے حکومت ہی ہے جو اس پہ اٹکی ہوئی ہے. اگر ہم تو کہتے ہیں کہ وزیر اعظم صاف ہو کر آ جائے نا، کیوں اس احتساب سے یہ گھبراتے ہیں؟ اس لیے ابھی تو یہ بالکل ہی یقین ہونے جا رہا ہے کہ یہ احتساب سے اس لیے گھبراتے کہ ان کے ہاتھ صاف نہیں ہیں. اگر ہاتھ صاف ہوتے تو ان کو کیا کوئی بھی ٹی آرز ہو تحقیقات ہی ہونی ہے. تو اب آپ سڑکوں میں نکلیں گے؟ دیکھیں فیصلہ جو اپوزیشن جماعتیں ہیں مل بیٹھ کر کریں گی یا پارٹی قیادت کرے گی. بلاول بھٹو نے تو فیصلہ کر دیا. دیکھیں نا بلاول بھٹو صاحب نے کہا کہ اگر یہ مرحلہ آیا تو ہم سڑکوں پہ بھی نکلیں گے. ہم کہتے ہیں کہ گورنمنٹ اس انتہا تک چلی گئی اور کوئی بھی بات نہ سنی اور بالکل کہیں پہ بھی نہیں آئے تو ہمارے لیے کوئی راستہ ہی نہیں بچتا ہے. میں گزارش کروں جی، ایک پرائم منسٹر صاحب نے کیٹاگوریکلی ہماری جو اراکین اس پارٹی میں شامل ہیں انہوں نے وضاحت سے یہ بات کی ہے کہ پرائم منسٹر صاحب جب خود کہہ رہے ہیں کہ جی تحقیقات میرے سے شروع کرو، میری فیملی سے شروع کرو، لیکن اصل جو چیز بات اٹکی ہوئی ہے کہ اپوزیشن والے یہ کہتے ہیں کہ صرف ان کی کرو، اور ہمارا موقف صرف یہ ہے کہ ہمارا بھی کرو اور ان کا بھی کرو. تو اپوزیشن کا یہ مطالبہ نہیں ہے، سب کا کرو. شروعات ہم نے تو مطیع اللہ بھائی کہا ہے کہ جن ٹی او آرز جو متفقہ ٹی او آرز ہوں آپ بے لاگ احتساب کریں اور ایک ایسا احتساب ہو جو تعین کرے آنے والے وقت کا کہ پھر اس پاکستان کے اندر کسی کو کرپشن کی پھر جرت نہ ہو. کیوں کہ یہ بیسڈ کر رہا ہے ہمارے اس پاکستان کا جو ہم جس کا خواب علامہ اقبال نے دیکھا اور جس کی بنیاد قائد اعظم نے رکھی. افسوسناک بات یہ ہے کہ اس خواب کو ہم شرمندہ تعبیر تب کر سکتے ہیں جب ہم میرٹ سسٹم، جب کرپشن کا خاتمہ اور پھر ایک ایسا نظام جس کے اندر انصاف آپ کو ہو، جس کے اندر روزگار آپ کو ہو، جس کے اندر آپ کی اکانومی جو ہے وہ جب تک اکانومی بہتر نہیں ہوگی آپ اس وقت تک ایک ساورن ملک کے طور پہ نہیں کام کر سکتے. ابھی آپ دیکھیں آپ کی انٹرنیشنلی آپ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. ٹھیک امجد صاحب چلیں مجھے یہ بتائیں نا کیا وجہ ہے کہ تحریک انصاف اتنی جلدی میں نظر آتی ہے؟ آپ وزیر اعظم کی تندرستی کا انتظار کیوں نہیں کر سکتے؟ مہینہ اور دے دیں، جب وزیر اعظم واپس آ جائیں گے تو آپ لوگ پھر مذاکرات کر لیں. دیکھیں جب یہ پاناما کیس دنیا کے سامنے آیا تمام ممالک جو انڈر ڈیولپ کنٹریز تھے یا ڈیولپ کنٹریز تھے سب نے اسے کچھ نہ کچھ اپنے منطقی انجام تک لے کے گئے. لیکن افسوسناک بات یہ ہے کہ میاں صاحب 2 دفعہ قوم کے سامنے طوطا مینے کی کہانیاں بیان کرتے رہے. لیکن اب تو بیمار ہے نا وہ. دیکھیں
اسمبلی کے اندر آئے. آپ ٹائم کیوں نہیں دے دیتے؟ مہینے کا اور ٹائم دے. پاکستان کو وہ انٹرنیٹ پہ چلانا چاہتے ہیں, خدا کا نام لے, پاکستان ہے, اگر ان کی صحت اجازت نہیں دیتی تو خدا رہا ان کے پیچھے کوئی, ان کو ایسا میں نے کوئی نہیں ہے جنہیں وہ پرائم منسٹر کا. کیوں رجب صاحب آپ پرائم منسٹر نہیں بن سکتے؟ ایک گورنمنٹ کا ایک سسٹم, حکومت تو چلتی رہنی چاہیے نا, کتنا ٹائم چاہیے؟ حکومت چلتی رہنی کیا نہیں چاہیے, حکومت چل رہی ہے, وہاں پہ ہمارا ہر محکمے کے جو ہمارے منسٹر صاحبان ہیں. ایک تاثر رجب صاحب یہ کہ یہ ڈیڈ لاک اس وجہ سے ہوا ہے کہ آپ کے جو اسحاق ڈار صاحب ہیں ان کے پرائم منسٹر صاحب سے اس طرح کے رابطے نہیں ہیں اس موضوع پہ. نہیں, ایسی کوئی بات نہیں ہے. رابطے میں یہ سمجھتا ہوں کہ صرف اسحاق ڈار صاحب کے نہیں, دیگر جو وزراء ہیں وہ بھی ریگولر. اس وقت میاں صاحب بھلے ان کی طبیعت سے تو وہ زخم ٹھیک نہیں ہے, لیکن وہ رابطے میں ضرور ہیں اور اس پوزیشن میں اگر وہ چل پھر رہے ہیں تو بات بھی کر رہے ہیں. ان مذاکرات کے حوالے سے مکمل طور پہ وہ آگاہ ہیں. دیکھیں گزارش, یہ ایک بڑی آسان سی بات ہوتی ہے بیٹھ کے کہنا کہ جس معاشرے میں عدل ہو, انصاف ہو, جہاں پہ روزگار ملے. 18ویں ترمیم کے بعد صوبوں کے پاس بھی ریاست کے اختیار ہے, بھائی اپنے اپنے صوبے میں امپلیمنٹ کر کے دکھاؤ, اس چیز کو ماڈل بناؤ, اس کو سامنے لے کے آؤ. یقین کریں اپنے اپنے صوبوں کی تو دھجیاں اکھیڑ کے رکھ دی اپنے. ابھی یہ کراچی دیکھ لیں, کے پی دیکھ لیں, میں اگلے دن پشاور گیا ہوں. یقین کریں کہ جس کو وہ نیا پاکستان کہتے ہیں, میرے ساتھ ان کے وہ ساجد نام کے ایم این اے ساجد نواز صاحب تھے میرے ساتھ, تو میں ان سے پوچھ رہا تھا کہ یار یہ میں اتنے سال بعد, میں تو دیکھا ہی بڑے عرصے بعد ہے, کوئی 15-20 سال بعد آیا ہوں. کیا آپ نے ایسی خوفناک چیز دیکھی پشاور میں؟ مطلب کیا ایسا نہیں تھا, مثلاً بے کنٹرول ٹریفک, مٹی, بری حالتیں, مطلب سڑک نیچے اتنی ڈسٹ تھی کہ سڑک دکھائی بھی نہیں دیتی تھی, اور مطلب بری حالتیں. بارش نہیں ہوئی ہوگی نا. چلو بھائی ہمیں اس بات کی سمجھ نہیں آتی. ہم جب بات کرتے ہیں پناہ منگے, یہ کہتے ہیں آپ چور, یہ چور. بھائی اگر ہمارے خلاف کوئی چیز ہے وہ لے کے ایک میں رجب میرے بھائی ایک منٹ حوصلہ کرو, کوئی چیز ہے وہ کہہ رہے ہیں اتنی مٹی گرد آتی ہے. یار کیا ہے مجھے یہ بتائیں, ہم نے آپ نے آپ کو یہی نظر آیا اگر مٹی گرد نظر آئی ہوگی, یقین کریں مجھے بارش نہیں ہوئی, کھیت میں چلے گئے ہوں گے نا, مجھے آپ یہ بتائیں, کسی کھیت میں چلے گئے ہوں گے. میں جی وہ یونیورسٹی روڈ جو مین یونیورسٹی پشاور روڈ ہے, میں وہ کھیت ہی بنے پڑے. آپ احتساب سے آپ جو سڑک پہ آگے دیکھیں سڑک پہ ہم بات کریں کرپشن کی, ہم بات کریں پناما گیٹ کی, نجات آتی مٹی, ہم جب بات کرتے ہیں کہتے تو چور. وہ یہ کہہ رہے تھے کہ صوبوں کو یہ حق ہے کہ اپنے اپنے احتساب کمیشن میرا بات ہو رہی ہے ٹی او آرز کے اوپر, پناما گیٹ کے اوپر, اس میں بھی ہم بحث کے لیے آ رہے ہیں. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ پناما کے حوالے سے, پناما کے حوالے سے, ایک سیکنڈ بات نہ کیجئے, فکرہ مجھے مکمل کر لیتے. ان کو یہ پتہ ہے, آپ نے جو ایک چھوٹی سی بات کی نا, آپ کو جلدی کیا, ان کو یہ پتہ ہے کہ اگر نون لیگ کو اس جگہ پہ آ کے ہم نے کسی نہ کسی طریقے سے ادھر ادھر نہ کر لیا تو یہ ان کے قابو آنے والی جماعت. دیکھیں نا آپ نتائج دیکھتے جائیں, ہر جگہ پہ شکست, ہر سیٹ پہ شکست, کبھی کامیابی کی شکل دیکھنی سے کیا تعلق ہے. وہ پاناما کا بہانہ بنا کے اس گورنمنٹ کو, یہ تو بڑی سنگین الزامات ہیں, ساری دنیا پہ خبریں چلی ہیں, اس میں مانے کی سنگین الزامات. دیکھیں یہی ہے نا, اچھا نواز شریف کے بچوں کے اوپر ہے. آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں رجب صاحب آف شور کمپنی, یہ پیسے یہ کہاں سے ہے, اگر وہ جسٹیفائی نہ کر سکے اس کے بعد میرا بھائی کرے نا. اچھا رجب صاحب ان کو کرنے دیں, رجب صاحب یہ ایک بات کر رہے ہیں نا چیزیں, میرے خیال میں رجب صاحب آپ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ صوبوں کو بھی اب یہ قانونی طور پہ اختیار ہے کہ پاناما کے حوالے سے جن لوگوں کے نام آئے ہیں وہ اپنے اپنے صوبائی احتساب کمیشنوں کے ذریعے ان کے خلاف کارروائی کریں. یہ ہے کیوں جناب گیان صاحب, یہ 18ویں ترمیم کے بعد آپ صوبائی احتساب کمیشن بنا سکتے ہیں کہ بکے نے بنایا, تو آپ کی صوبائی حکومت نے کیوں نہیں ابھی تک پاناما کمیشن والوں کے خلاف دیکھیں پاناما کمیشن جو انٹرنیشنل ایک اسکینڈل ہے, اس میں جب سے ہمارے جو پاکستان گورنمنٹ ہے وہ کوئی ٹرمز آف ریفرنس میں ایک آڈٹ فارم ہائر کر سکتی ہے, تو اس میں یہ آپ اس کو ادھر پراونسز کی طرف چڑھ کر اس مسئلے کو حل نہیں کر سکتے. اور باقی یہ کہتے ہیں کہ ادھر مٹی نظر آتی ہے, یہ آتی ہے. اگر 112 روپے ابھی تک ریلیز نہیں ہوئے سندھ کے, میں کہتا ہوں تھر پار کر کے اب ایشوز بڑے چلتے ہیں. فیڈرل گورنمنٹ نے 1 روپیہ بھی 3 سال میں خرچہ, 112 ارب روپے کی آپ بات کر نہیں, 112 ارب تو سندھ گورنمنٹ کو ریلیزز نہیں ہوئی ہیں ابھی تک, جو ان کو نہیں ہوئی ہے. باقی جو ایشوز ہے نیشنل ڈیزاسٹر مینجمنٹ کا ایشو ہے, اس میں
उनका को नहीं फर्ज बनता कि किसी भी मुल्क के हिस्से में लोग मरते हैं, किसी दहशतगर्दी से मरे, लोग किसी सैलाब से मरे तो जाते हैं, लेकिन अगर भूखे मरे तो फेडरल गवर्नमेंट का कोई रोल नहीं बनता। पूरे के पूरे फंड्स आप सिर्फ और सिर्फ 45 अरब रुपए इधर खर्च किए कि इस्लामाबाद के लिए, भाई अपना हिस्सा खर्च कर रहे हैं, तो बाकी ऐसा कहाँ पे खर्च कर रहे हैं? सिर्फ इस्लामाबाद के एनएफसी अवार्ड के मुताबिक जितना एनएफसी अवार्ड पे एनएफसी वही तो होना है, एनएफसी अवार्ड पे नहीं हो रहा है, सेंसस हो नहीं रही है, चल तो रहा है ना एनएफसी अवार्ड के तहत। तो पूरे के पूरे फंड्स जो हैं वो लेकर आप एक जगह पे अगर इकट्ठे करेंगे तो अच्छा, मुझे आप ये बताएं ज्ञान साहब कि आज के इस डेडलॉक के बाद क्या पीपल्स पार्टी अब मजीद मोहलत देगी नून लीग को? देखिए ये फैसला पूरी अपोजिशन को मिल बैठ कर करना है, ठीक है। वहां पे क्या बातें हो रही हैं, एहतजाज आप तहरीक इंसाफ के साथ शामिल हो सकते हैं एहतजाज में? तहरीक इंसाफ हो या बाकी जो भी अपोजिशन पार्टी हैं, जो भी फैसला करेंगी मिल बैठ कर करेंगी। ये गवर्नमेंट की खामख्याली है कि कोई अपोजिशन में दरारें पड़ेंगी और अब ये फिर की बुनियाद पर फैसला करेंगे। हम तो नहीं कह रहे तो अपने दिल में चोर हो सकता है। एक दो अगर बंदे ये इधर उधर कर लेते हैं उससे फर्क नहीं पड़ता। मेजर पॉलिटिकल पार्टी जमात इस्लामी जो है और जो MQM है आपकी, वो दोनों तो कह रहे हैं कि एहतसाब सबका होना चाहिए और आगाज वज़ीर आज़म से हो, मगर ये करीब तर हैं हुकूमती पोजीशन के। वही हम भी कह रहे हैं नहीं, अपोजिशन जमातों में ही अभी इस तक अपोजिशन की पार्टी पीपल्स पार्टी हो या तहरीक इंसाफ हो, सब पार्टियों का मौक़िफ़ ये है कि एहतसाब का एक मुकम्मल तौर पे मुस्तकिलन एक इदारा कायम किया जाए और ये जो पानामा लीक्स की तहकीकात है वो वज़ीर आज़म से शुरू करें। बाकी जिन जिन लोगों के ऑफशोर कंपनीज के आते हैं उन पे भी तहकीकात की जाए, इसमें तो कोई दो राय है ही नहीं। गवर्नमेंट उसको नहीं मान रही है। चल जी अमजद साहब, अब तहरीक इंसाफ जो है उसने तो बड़ा दो टोक कहा था कि हम अब सड़कों पे जाएंगे और आप लोग धरने की तैयारी भी कर रहे हैं। अब जो अवामी तहरीक का सरबराह भी पाकिस्तान में आ रहे हैं, तो क्या उनके साथ भी आप मिलके ये सब कुछ करेंगे? बल्कि इस सवाल का जवाब आप एक छोटी सी ब्रेक ले लें और उसके बाद फिर अमजद खान से जवाब लेते हैं। वेलकम बैक। अपना गिरबान में हम बात कर रहे हैं पार्लिमानी कमेटी के उस डेडलॉक की जो कि अदालती कमीशन के ज़रिए पानामा स्कैंडल की तहकीकात के लिए ज़ाब्ता-ए-कार तैयार कर रही हैं। अमजद खान हमारे साथ मौजूद हैं, अमजद अली खान साहब। तो तहसील कादरी साहब के साथ मिलकर आप जो एहतजाज करेंगे या उनके एहतजाज में आप शामिल हो रहे हैं 17 तारीख को जो हो रहा है? देखिए जी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने पूरी संजीदगी का मुजाहरा किया और मुत्तहिदा अपोजिशन ने अपनी हुज्जत तमाम की, जितनी भी वो मेहनत कर सकते कि कौम जो है वो उसके अंदर जो है वो एक सियासी इस्तेकाम रहे, लेकिन बदकिस्मती के गवर्नमेंट ने वो संजीदगी नहीं दिखाई। और दूसरा आपका सवाल कि जी अवामी तहरीक जो है उनका एक अपना स्टांस है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का एक अपना स्टांस है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो जैसे पहले का खान साहब मुतअद्दिद बार कह चुके हैं कि हम कोशिश करेंगे कि TORs पे हुकूमत संजीदगी दिखाए और वो TORs जिसका सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा है कि हमें मुकम्मल इख्तियार के साथ कमीशन जो है 1956 के तहत नहीं, गवर्नमेंट चाहती है 1956 के तहत। बहुत सारी कमेटी तो कानून भी तजवीज़ करेगी, तजवीज़ करी। गवर्नमेंट के बहुत सारे मसाइल है कि वो 1956 के कुछ चीज़ें चाहती है, जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो जिस तरह डिमांड कर रही है सुप्रीम कोर्ट, उनकी जो ख्वाहिश नहीं कह सकते उसे, जो असास है वो मुकम्मल जो उसके पास जो कमीशन बने उसके पास एक मुकम्मल इख्तियार हो कि वो ऑडिट कर सके और इंटरनेशनली ऐसी फर्म हायर कर सके जो इन चीज़ों को जानती हो। वो चीज़ें नहीं जो आप मतलब लोकली जो है वो डिफरेंट चीज़ें, ये चूँकि इंटरनेशनल मसला आया। मैं अभी बहुत सारी चीज़ें मेरे भाई ने कही, देखिए ये चीज़ें को हम लेके नहीं आए, ये इंटरनेशनली हुआ। और ये इन्होंने सबसे बड़ी जो बात मैंने पहले भी की कि इन लोगों ने अपने आप के ऊपर जो गंद है वो खुद इन्होंने साफ़ करना है। और इन्होंने अगर देखें ये गंद अपने ऊपर से नहीं साफ़ कर सकते तो देखिए ये मुजरिम नहीं, ये मुलजिम हैं। क्यों कि इनका नाम आ चुका है कि ये लोग जो हैं मियाँ साहब के ख़ानदान ये कंपनी चला रहे हैं। क्या ये बता दें कि कंपनी नहीं चला रहे? अगर ऐसे कोई कागजात है। दूसरी
देखिए सिंपल बातें थी ना, क्या इन पैसों के ऊपर टैक्स पाकिस्तान के अंदर इस दिया पे गया? बहुत बहस हो बहुत सोच चुकी हमजा है साहब ना। ये बताएं ना, मुझे एक सवाल है पैदा होता है, एक तासुर ये है कि शायद अपोजिशन जमातें और तहरीक इंसाफ भी संजीदा नहीं है कि कोई कमीशन बने और तहकीकात हों। वो सिर्फ एक मीडिया ट्रायल चाहते हैं, धरना चाहते हैं और दबाव डाल के हुकूमत को जो है वो गिराना चाहते हैं, क्योंकि आपको एतमाद ही नहीं है, आपको एतमाद ही नहीं है अपने अदालती कमिश्नरों पे। अगर देखें, अगर हमें ये आपको एतमाद ही नहीं है अपने इदारों पे। देखिए अगर ये बातें हम करना चाहते तो हम पार्लिमानी कमेटी के अंदर क्यों आते? हम गवर्नमेंट के साथ बैठते क्यों आप नहीं? तो तासुर हम दे रहे हैं ना कि हम कोशिश कर रहे हैं, हालत असल में आप संजीदा नहीं है, ये भी एक इल्जाम है। मैं कोर्ट जो गेंद है वो किसके गवर्नमेंट के कोर्ट में थी ना, वो आज क्यों नहीं आए? वो क्यों फरार चाहते हैं कि नहीं, आज आए तो हैं। हमने तो कहा है कि तमाम लोगों के एहतसाब हो ना, हम कह रहे हैं, आज भी आपके सामने कह रहे हैं। इन्होंने कुछ कहा कि ये पीएम साहब के चाहते हैं और बाकी का नहीं चाहते। मैं आपके सामने कहता हूँ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तमाम लोगों का एहतसाब चाहती है, और ज्ञान चंद साहब बैठे हैं पीपल्स पार्टी की तरफ से, ये भी अभी कह रहे हैं आपके सामने कि पीपल्स पार्टी भी तमाम लोगों के एहतसाब। साहब मैं इसमें गुजारिश करूँ, सिर्फ और सिर्फ ये बात है, अगले ये अभी जो साल माली साल शुरू हो गया 16 का, और इसके बाद आगे जो है 17 का साल शुरू होगा, इसमें आके कुछ जो हमारे बिजली घर हैं उन्होंने प्रोडक्शन अब इस साल में देनी शुरू कर देनी है, कुछ ने अगले साल में शुरू कर देनी है। सी पैक के तहत जो मोटरवेज वगैरह हैं उनकी तामीर पूरे सारे पाकिस्तान में, इनके केपी में से भी गुजरेगी, बलूचिस्तान में भी, सिंध में भी होगी, अगले 2 साल में उन्होंने भी मुकम्मल होना है। उसके सम्राट जो सी पैक के हैं वो भी आने शुरू होने हैं। जो आपकी इकॉनमी, जो आपके एक लिखी हुई चीज़ें हैं कि उसका जो अपना 3 से ऊपर जाके आप 4.67 पे चलेगी, आपका जो ग्रोथ रेट है जीडीपी में, उसने नज़र आना शुरू कर दी है। आपकी जो इंटरनेशनल, ये सारी बातों का पनामा तहकीकात से क्या ताल्लुक है? हाँ ये सवाल है कि इसका क्या ताल्लुक है। ये मैं बताना चाहता हूँ कि इनको नज़र आ रहा है कि ये चीज़ें आ गई तो फिर हमारा तो कोई वजूद ही नहीं होगा। ये चाहते हैं कि इस चीज़ को डीरेल करने के लिए पनामा को देखे, पनामा अगर ये ना आई तो, पनामा में अगर ये ना आई आप तो, यकीन ये सारी चीजें ना आप हुई तो यकीन फिर करें, मैं एक अदना कारकुन होके नून लीग का, मैं एक सिंपल एमएनए होके मैं आपको यकीन दहानी कराता हूँ कि ना प्राइम मिनिस्टर अपने हिसाब से पीछे हटना चाहते हैं, ना उनकी औलाद अपने हिसाब से पीछे हटना चाहती है। जिस शख्स ने असम्बली में आके अपनी डॉक्यूमेंट दस्तावेजात तक देखें, जब आप क्या दिया वहाँ पे? दस्तावेज मैं बताता मुझे बता दे क्या मैं बताता हूँ ये दिया कि यूएई में हमने फलां साल में 73 में लगाई, उसके पैसे कौन लेके? अपने वालिद का ऑफशोर। देखिए मैं प्रोजेक्ट शुरू हुए हैं इसलिए कोई मेरे भाई बैठे होना चाहिए। ये मेरे भाई बैठे हैं ना, इनसे पूछ लो, इनके पास पिछले साल का अपने खर्चे का हिसाब नहीं बिल्कुल होगा है कि मैंने कहा किया, बिल्कुल है। लेकिन मेरा भाई 20 साल 30 साल तक जो मान से मेरे पास सारा मुझे पता हिसाब मैंने किताब 1 रुपया कहाँ लगाया। ये जो चीज है, ये अगर वैसे इस चीज़ जिस का दौर मौका की दें- बात हो रही है उस दौर में तो वैसे ही कोई हिसाब किताब नहीं पूछता भी नहीं था, या अगर होता डॉक्यूमेंट्री आजकल तो आप अपने वो कंप्यूटर्स में और फलां और बिल्कुल, उससे कौन इतना मैनुअल रिकॉर्ड आते रखता होते था? थे। लेकिन मैं ये गुजारिश कर उस रहा वक्त तो कोई रिकॉर्ड भी नहीं रखता रिकॉर्ड था। होगा या नहीं होगा, लेकिन जस्टिफिकेशन यार वो भी बीसीसीआई से वो डिफॉल्ट कर गई थी, उसमें मियां साहब, छोटे मियां साहब थे, वो बहुत सारी जरूर चीजें होती हैं। मैं सिर्फ ये उस गुजारिश वक्त तो करूंगा, इमरान खान साहब को भी रिकॉर्ड नहीं था, आप उस उनको भी तरफ- नहीं याद था कि उनका फ्लैट था, फ्लैट था। उन्होंने तो देखे कौम के सामने रखा ये ना। 83 की बात, कौन 83 न्याजी देखे उन्होंने कंपनी देखे क्या उन्होंने वो जो अपना फ्लैट था वो क्या उन्होंने नहीं बताया तो कि न्याजी नहीं, कंपनी टैक्स देती आप रही है, सब जो लोग ऑफशोर जिस- कंपनी पाकिस्तान में टैक्स रजब देती साहब, रही है। कोई इधर से रजब पैसे साहब, नहीं, वो तो आप सब लोग जो एक दूसरे से जिस जमाने का हिसाब मांग रहे हैं, उस जमाने में आप सब लोगों में से कोई भी हिसाब किताब ना रखता था, ना एक दूसरे से पूछता ना रिवाज उस था। वक्त तो रवाज भी नहीं था। अगर आज कोई रिकॉर्ड उस जमाने का पेश कर रहा है तो वो असली होगा। बहरहाल मैं आपसे ये बता रहा हूँ ये कि कह रही है देखे ना एक बड़ी कि 16 से शुरू करो, फिर 15 पे आओ, फिर 14 पे आओ, ऐसे आप पीछे अगर पूरे पाकिस्तान बनने से एहसाब करना चाहते तो ऐसे जाओ ना। ये कहते हैं नहीं 1947 से शुरू करो ना तो क्या हम ये कहते हैं कि जितना मिसाल के तौर पे 4-5 साल का क्यों नहीं हिसाब किताब किया। सिर्फ इनका मसला अच्छा, ये मुझे है ये बता दें, कि आपकी 13 से पार्टियों पीछे का, ना जाओ। आपकी पार्टियों का जो भी मौक़िफ़ है, आप सबसे एक ही सवाल है, खान साहब आपके ख्याल में सड़कों में निकलना चाहिए? देखें अगर गवर्नमेंट आपके ज़ाती राय क्या है? देखें अगर गवर्नमेंट संजीदगी नहीं दिखाई है तो निकलना चाहिए। अभी भी आप मौका दे रहे हैं गवर्नमेंट को। देखिए अगर गवर्नमेंट आज भी उनके पास
ٹائم تھا، لیکن وہ اپنا ٹائم گنوا رہے ہیں۔ سیاستدان سڑکوں میں آنا چاہیے۔ میں ذاتی طور پہ یہ سمجھتا ہوں کہ یہ لوٹا ہوا پیسہ ہے، یہ ہمارے نیشن کا پیسہ ہے، اس کے ایک ایک پائی کا احتساب ہونا چاہیے۔ اگر وہ نہیں ہوتا ہے تو پوری پاکستانی قوم کو روڈوں پہ نکلنا چاہیے تاکہ کوئی بھی لٹیرا جو ہے نا وہ بچ نہ سکے۔ نہیں تو وہ جو آپ کے سویس بینک والے کروڑوں روپے کے جو ڈالر ہیں سرے محل ہے اس کے خلاف بھی نکلیں گے آپ؟ جو بھی کرنا تھا آپ لوگوں نے کر لیا، ہم بھگت چکے ہیں۔ متین بھائی یہ تو بات کریں، یقین کریں 11 سال آصف زرداری جیل جب اس طرف سے بات آتی ہے کرپشن کی تو بندہ حیران۔ تو آپ کو یقین ہے لیکن ان پہ یقین نہیں ہے۔ 2 مہینے 3 مہینے اگر کوئی جیل میں جاتے ہیں تو کوئی معاہدہ کر کے چلے جاتے ہیں، وہ کیا بات کریں گے کہ وہ جو شوکت خان لیکن آپ کو گیان چند صاحب پہ کیوں زیادہ زیادہ کوئی 2-4 ارب ہم کھا کہتے ہیں خدا کا نام لیں، شوکت خانم کے دیکھیں ایک بڑا فلائی ادارہ ہے، اس کے اوپر آج بھی میں آپ کو قوم کے سامنے تمام کوئی بھی چاہے جو بھی آڈٹ چاہے ہم کرانے کے لیے تیار ہیں، اور خان صاحب نے کہا جو ڈاکومنٹ مفت سے مانگا جائے میں دینے کے لیے۔ بہت شکریہ، مختص رائے نہیں ہونی چاہیے، سب کا حساب ہونا۔ بہت شکریہ امجد علی خان صاحب اور رجب علی بلوچ صاحب اور گیان صاحب۔ ڈیڈ لاک آج پارلیمانی کمیٹی کے اجلاس میں جو سامنے آیا ہے، اب دیکھنا یہ ہے کہ دونوں جو اپوزیشن بڑی جماعتیں ہیں، پیپلز پارٹی ہے، تحریک انصاف ہے، دوسری جماعتیں اس کے اوپر اپنا کیا رد عمل دیتی ہیں۔ یقینی طور پہ یہ شاید کچھ اتنا مثبت رد عمل نہ ہو، اور رمضان کے دوران تو فوری رد عمل ویسے بھی سامنے نہیں کے بعد پھر کیا دما دم مست کلندر ہوگا یا حکومت جو ہے یک طرفہ طور پہ کچھ اپوزیشن جماعتوں کو ساتھ ملا کر اپنے ہی ٹی او آرز کے تحت ایک عدالتی کمیشن بنا ڈالے گی۔ اب یہ عید کے بعد ہی ہوگا، اس سے پہلے تو سب ایک دوسرے سے عید مبارک اور گلے ملیں گے، اور بعد میں جو ہوگا اس کا ہم سب کو یقینی طور پہ انتظار ہے۔ اپنا گریبان سے اتنا ہی، مطیع اللہ جان کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔